हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू गो एकेडमी। गो एकेडमी पर आप सबका स्वागत है, खैर मकदम है, इस्तकबाल है। आज के सेशन में, आज की क्लास में हम लोग दिसंबर 2019 में पूछे गए ज़बान 2 में उर्दू के सवालात को हल करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। आज हम लोग इक़्तिबास हल नहीं करेंगे। इक़्तिबास आपको पता ही है कि 15 सवालात आपको इक़्तिबास यानी इबारत पैराग्राफ पढ़कर देना होता है, जो कि बहुत आसान होता है। मैंने कई वीडियोस में इबारत हल करने का तरीक़ा बता दिया है, और जिस पर अमल करके आप 15 में से 15 बहुत आसानी से कर सकते हैं, क्योंकि इसमें एक भी गलती आपका नहीं होना चाहिए। आज हम लोग सिर्फ पेडागोजी के सवालात हल करेंगे, जो कि बहुत बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि पेडागोजी के सवालात जितना ज़्यादा आप डिस्कस करेंगे, बहस करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे, एक्सरसाइज करेंगे, उतना ही ज़्यादा अच्छा स्कोर आप पेडागोजी में कर पाएंगे। और सीटेट के संदर्भ में पेडागोजी के सवालात को समझना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि पेडागोजी के सवालात ज़्यादा पूछे जाते हैं। ठीक है, चलिए देखते हैं। सवाल नंबर 136, दफा 343 यानी कि आर्टिकल 343 अनुच्छेद 343 के हिसाब से क्या है, जबान क्या है, इसमें क्या कहा गया। हिंदी बतौर सरकारी जबान, हिंदी जो भाषा है वो सरकारी जबान के तौर पर इस्तेमाल की जाएगी, या फिर हिंदी बतौर मुआविन सरकारी जबान के इस्तेमाल की जाएगी, अंग्रेजी बतौर सरकारी जबान होगी, या फिर अंग्रेजी बतौर मुआविन सरकारी जबान। तो आर्टिकल दफा 343(2) में कहा गया है कि अंग्रेजी जो होगी बतौर मुआविन सरकारी जबान होगी। ऑप्शन नंबर 4 इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला सवाल देखिएगा। दर्ज झेल में से कौन क्लासिकी जबान यानी कि शास्त्रीय भाषा के पैमाने में शामिल नहीं है। क्लासिकी जबान किसे कहते हैं, शास्त्रीय भाषा क्लासिकल लैंग्वेज किसे कहते हैं, जो बहुत पुरानी, लगभग 1500 से 2000 साल पुरानी हो, जिसकी अपनी एक प्राचीन कदीम अदब हो, लिटरेचर हो, और जो दूसरी जबान से न ली गई हो, दूसरी जबान से अख्ज़ न की गई हो, इसे क्लासिकल लैंग्वेज कहते हैं। हिंदुस्तान में 6 भाषाओं को क्लासिकल लैंग्वेज का दर्जा दिया गया है ना। सबसे पहले तमिल भाषा को क्लासिकल भाषा के तौर पर अपनाया गया था, और ये 6 क्लासिकल लैंग्वेज को अनुसूची 6 में दर्ज किया गया है। तो क्लासिकल लैंग्वेज के पैमाने मुंदरजा झेल कौन नहीं है। ज़बान की 1500 से 2000 साल पुरानी तारीख या तहरीर मवाद हो, यानी कि इसकी हिस्ट्री हो, तो लगभग 1500 से 2000 साल पुरानी, सही बात है। इस ज़बान में कुछ कदीम अदब रज़मिया कलमबंद किए गए हों, सही बात है। ज़बान का ताल्लुक शेड्यूल ज़बानों से ना हो, ये कोई क्लासिकल लैंग्वेज की पैमाना या खसूसियत कैरेक्टरिस्टिक नहीं है। ठीक है, ज़बान की तारीख, ज़बान की अपनी तारीख की रिवायत हो, सही बात है। क्लासिकल लैंग्वेज की अपनी तारीख़ी रिवायत होती, हिस्ट्री होती है, और ये दूसरी ज़बानों से मुस्तआर ना हो, यानी कि दूसरी ज़बानों से न ली गई हो, तो ये तीनों बात, ऑप्शन नंबर 1, 2, 3 4, ये तीनों बात क्लासिकल लैंग्वेज, क्लासिकी ज़बान से मुताल्लिक़ है। ऑप्शन नंबर 3, ये क्लासिकल लैंग्वेज का पैमाना नहीं है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर 3 इसका सही आंसर होगा, क्योंकि हमें सवाल में पूछा गया है कि कौन क्लासिकी ज़बान के पैमाने में शामिल नहीं है। तो ज़बान का ताल्लुक शेड्यूल्ड ज़बानों से ना हो, ये उसके पैमाने से ताल्लुक नहीं रखता है। अगला सवाल देखिएगा। आमोजगार यानी कि लर्नर, अधिगम करता कि सुनने की महारत, सुनने की कौशल का अंदाज़ा कद्र इवैल्यूएशन कैसे किया जा सकता है। ठीक है, उनके साथ मुतवातिर मश्क, कंटिन्यू मश्क किया जाए, एक्सरसाइज किया जाए, और उनके साथ अमल किया जाए। कहानी सुनाने के बाद तफहीम पर मबनी सवालात के ज़रिए, यानी कि कोई स्टोरी आप सुना रहे हैं, कोई कहानी सुना रहे हैं, उसके बाद
अंडरस्टैंडिंग के सवालात, कुछ आप उनसे क्वेश्चंस प्रश्न कर रहे हैं। तो ये बहुत ही खूबसूरत बात है कि बच्चे की आप अगर सुनने की कौशल का, लिसनिंग स्किल का आप एवेल्यूशन करना चाह रहे हैं, तायुन कद्र करना, अंदाज़ा कद्र करना चाह रहे हैं, तो उससे कुछ आप तफहीम के सवालात कर लीजिए, अंडरस्टैंडिंग के कुछ क्वेश्चंस कर डालिए। तो उससे बच्चे की आपको अंदाज़ा लगाएगा कि बच्चे की सुनने की सलाहियत, उसकी महारत कितना ज़्यादा है और कितना वो समझ पा रहा है। ऑप्शन नंबर 2 इसका सही आंसर होगा। इससे पहले भी कई सवालात इस तरह के आए हैं सुनने की महारत से मुताल्लिक, और हमने बहुत ही अच्छे से पिछले वीडियोस में बताया है। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो प्लीज़ पेडागोजी के वीडियोस ज़रूर देखिए, बहुत बहुत फ़ायदा होगा। ठीक है, अगला सवाल देखिएगा। पढ़ने की इब्तिदाई मरहले में उस्ताद को तवज्जो दी जानी चाहिए, किस बात पर फोकस करनी चाहिए? इनिशियल स्टेज में, शुरुआती दौर में, हुरूफ तहज्जी याद करने पर, पढ़ने में रवानी पर, हर्फ आवाज़ के मुताबिक को फ़रोग देने पर, हर्फ जो है आवाज़ के मुताबिक फ़रोग देने पर, या फिर पढ़ने में दुरुस्तगी पर। इनिशियल स्टेज में बच्चे को हम हरूफ के साउंड को याद कराते हैं, हरूफ की जो आवाज़ है वो याद कराते हैं। इससे पहले भी कई वीडियोस में आया है कि पहले हर्फ की आवाज़, फिर हरूफ की पहचान, फिर लफ्ज़, फिर जुमला, है ना। ऑप्शन नंबर 3 इसका सही आंसर होगा। ये रिपीटेड सवालात हैं, बार बार इस तरह के सवाल अलग अलग तरीके से पूछे जा रहे हैं। मुझे लगता है अगर आपने उन वीडियोस को देखा होगा तो आप देखते ही सही आंसर कर पाएंगे। ऑप्शन नंबर 3 इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है, सुनना और पढ़ना ये दोनों तरह की कौशल स्किल्स हैं। सुनने की एक स्किल महारत है और पढ़ना भी दोनों महारत है। किस तरह की महारतें हैं? अख़ज़ी महारतें हैं, इजहारी महारतें हैं, दिलचस्प महारतें हैं, या फिर गौर फिक्र की महारतें हैं। सुनना और पढ़ना दोनों ऐसी महारतें हैं जो आप सीखते हैं, हासिल करते हैं। तो ये अख़ज़ी महारतें हैं, इन महारतों को सीखा जाता है, हासिल किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर 3 ही एक इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है, तख्लीक कार बच्चों की ज़रूरत के मुताबिक उस्ताद किसके ज़रिए अपने रद्द अमल यानी फीडबैक का इजहार कर सकते हैं? ऐसे बच्चे जिनके अंदर क्रिएटिविटी है ना, क्रिएटिविटी की सलाहियत है, तख्लीकी सलाहियत, उसको आप कैसे अपना रद्द अमल देंगे? बच्चों की कवायदी गलतियों के बारे में तफसीली फीडबैक फराहम करके, यानी कि व्याकरण में जो त्रुटि कर रहा है बच्चा, उसमें आप बच्चों को फीडबैक दे रहे हैं, या फिर उनके कामों की तारीफ, उनके कामों का हवाला देते हुए उन पर खुसूसी तबसरा, खुसूसी बातचीत करके। ये बहुत अच्छा तरीका है कि बच्चे को पहले आप अप्रिशिएट करें, बच्चे को पहले आप शाबाशी दें, फिर उनके काम का कुछ रेफरेंस दें कि यह काम तुमने ठीक किया, और फिर उन पर अगर कहीं पे कोई मिस्टेक है, त्रुटि है, तो उस पर थोड़ा चर्चा करना बच्चों के साथ। ये रद्द अमल का बहुत ही मुनासिब और मुस्बत तरीका है। तो ऑप्शन नंबर 2 इसका सही आंसर होगा। बाकी के ऑप्शंस क्यों नहीं होंगे उनको भी समझने की कोशिश करते हैं। गलतियों को नज़रअंदाज करने के लिए कहकर ये कोई रद्द अमल का तरीका नहीं, ये गलत तरीका है कि आप गलती को नज़रअंदाज करने कह रहे हैं बच्चों को, तो फिर हमेशा वो गलती करते रहेंगे। उनकी गलती का सुधार, त्रुटियों का सुधार कब होगा? पूरी क्लास के सामने बेहतर तहरीर के ग्रेडिंग देकर, सिर्फ ग्रेडिंग से बच्चे के अंदर ऑल राउंड डेवलपमेंट, हमा जहत शख्सियत का नशोनुमा नहीं होगा। बच्चे को रीइंफोर्समेंट की भी ज़रूरत है, तहरीक की भी ज़रूरत है कि बच्चे को आप मोटिवेट भी करें, तारीफ भी करें, उन्हें अप्रिशिएट भी करें। ये सारा प्रोसेस टीचर को फीडबैक देते समय, रद्द अमल करते समय अपनाना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर 2 इसका बेस्ट और सही ऑप्शन आंसर होगा, क्योंकि पेडागोजी के सवाल में आपको सही आंसर चुनना होता है, इंतखाब करना होता है। थोड़ा बहुत आपको शक और इश्तिबाह में डालेंगे, लेकिन जितना ज़्यादा आप एक्सरसाइज करेंगे उतना ही ज़्यादा आप
بہتر آنسر کر پائیں گے۔ اگلا سوال دیکھیے گا، درج ذیل میں سے کون اپنے آپ زبان سیکھنے اور زبان کی آموزش کا بنیادی فرق ہے؟ بیسک ڈفرینس کیا ہے کہ بچہ اپنے آپ میں زبان سیکھ رہا ہے یعنی کہ گھر پر، یا زبان سیکھنے کے لیے اسکول جا رہا ہے یا کچھ کہیں اور جا رہا ہے؟ اس میں فرق کیا ہے؟ روانی اور درستگی دونوں سے تعلق ہے، زبان سے سابقہ، جی ہاں زبان سے سابقہ بنیادی فرق ہے۔ آپشن نمبر 2 اس کا صحیح آنسر ہوگا۔ اگلا سوال دیکھیے گا، بطور ماخذ، بطور سروت، بطور ریسورس کے طور پر مادری زبان مدر ٹنگ کے استعمال کے بارے میں ذیل میں دیا گیا کون سا بیان درست نہیں ہے؟ نیچے 4 اسٹیٹمنٹ، 4 بیان دیے گئے ہیں، 4 باتیں ہیں، ان میں سے مادری زبان سے ریلیٹڈ کون بات صحیح نہیں ہے؟ یہ بچوں کی آموزش، غور و فکر اور تبادلہ خیال میں معاون ہوتی ہے، بات صحیح ہے، یہ تو معاون ہوتی ہے۔ یہ آموزگاروں کے معنی اخذ کرنے کے عمل میں مثبت رول ادا کرتے ہیں، صحیح بات ہے۔ ادھگم کرتا کو، لرنر کو، طالب علم کو مدد کرتے ہیں کسی بھی چیز کو، کسی بھی معنی کو سیکھنے میں۔ مادری زبان اہم تدریسیاتی مواقع فراہم کرتی ہیں، صحیح بات ہے۔ مادری زبان جو ہے، مدر ٹنگ جو ہے، بچے کو سیکھنے کا مواقع فراہم کرتی ہے، تو یہ بھی بات صحیح ہے۔ اگلا دیکھتے ہیں، یہ دوسری زبانوں کو نظر انداز کرنے میں معاون ہوتی ہے۔ مادری زبان کسی دوسری زبان کو نظر انداز کے لیے نہیں کہتی ہے نا، بلکہ دوسری زبانوں کو سیکھنے میں مددگار ہوتی ہے مادری زبان۔ تو یہ بات غلط ہے، یہ بیان درست نہیں ہے، ہمیں سوال میں پوچھا گیا ہے درست نہیں ہے، تو آپشن نمبر 4 درست نہیں ہے، اس لیے آپشن نمبر 4 اس کا صحیح آنسر ہوگا۔ اوکے، اگلا سوال دیکھیے گا، ابتدائی سطح پر بچے کی زبان کو فروغ دینے میں سب سے اہم کیا ہے؟ یعنی کہ انیشیل اسٹیج میں بچے کو ہم کیا سکھائیں گے؟ قواعد کا علم سکھائیں گے، ویاکرن کا، گرامر سکھائیں گے، یا پھر زبان کے لیے مناسب ماحول فراہم کریں گے، یا پھر زبان کی درسی کتب، زبان لینگویج کی آپ کوئی کتاب پستک دے رہے ہیں، یا بچے کا اندازہ قدر کر کے ایویلیوشن کر کے؟ بچے کو ماحول فراہم کر دیجئے، بچے زبان خود بخود سیکھیں گے۔ نام چومسکی کے حساب سے کیا ہے؟ بچے کو صرف ماحول ملنا چاہیے، بچے کے اندر کسی بھی زبان کو سیکھنے کی صلاحیت خدا داد ہوتی ہے۔ LAD لینگویج ایکوائزیشن ڈیوائس جو نام چومسکی نے دیا، کہ ان کے حساب سے بچے کے اندر سیکھنے کی صلاحیت بھاشا کو پہلے سے ہوتی ہے، صرف اسے ماحول دیا جائے۔ تو یہ بات آپشن نمبر 2 صحیح ہے کہ بچے کو کے اندر زبان کے فروغ دینے کے لیے انہیں سب سے پہلے ضروری یہ ہے کہ انہیں ماحول فراہم کیا جائے، انوائرمنٹ دیا جائے، واتاورن دیا جائے، ٹھیک ہے۔ تو آپشن نمبر 2 اس کا صحیح اور مناسب آنسر ہوگا۔ پورٹ فولیو کی مثال ہے، پورٹ فولیو کا ادھارن اور ایگزامپل نمن میں سے مندرجہ ذیل میں سے کون سا؟ پورٹ فولیو کسے کہتے ہیں؟ جس میں بچے کا ایکٹیویٹی کا ریکارڈ رہتا ہے، ایک اسپیسیفک ٹائم کا، 6 مہینے 2 مہینے کا ریکارڈ بچے کا، جو بھی ایکٹیویٹی اسکول میں کرتا ہے بچہ، چاہے اکیڈمک ہو یا اکیڈمک سے باہر ہو، اس میں پورٹ فولیو میں رکھا جاتا ہے۔ تو یہ کس کا مثال ہے، کس چیز کی مثال ہے؟ از خود اندازہ قدر، اپنے آپ سے بچے ایویلیوشن کر رہا ہے، یا پھر استاد کے ذریعے اندازہ قدر، یا پھر از خود اپنے آپ اور استاد، ٹیچر، ادھیاپک دونوں کے ذریعے اندازہ قدر۔ تو پورٹ فولیو سے دونوں کے ذریعے، ٹیچر کے ذریعے اور اسٹوڈنٹ دونوں کے ذریعے بچے کا ایویلیویشن ہوتا ہے، اسسمنٹ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپشن نمبر 3 اس کا صحیح آنسر ہوگا۔ اگلا سوال دیکھیے گا، لفظوں پر مبنی معمہ کہتے ہیں مسٹری کو، رہسیہ کو، کس کے اضافے میں معاون ہوگا؟ یعنی کہ کون سی چیز کو بڑھائے گا؟ سننے کی مہارت کو، لکھنے کی مہارت کو، لفظیات کو، یا ادبی معانی کو؟ تو لفظوں پر مبنی معمہ لفظیات کو فروغ دے گا، لفظیات کو بڑھائے گا۔ تو آپشن نمبر 3 اس کا صحیح آنسر ہوگا۔ اگلا سوال دیکھیے گا، درج ذیل میں سے کون
سننے کی سرگرمی کے اندازے قدر کے دوران ضروری نہیں ہے۔ سننے کی سرگرمی یعنی کہ آپ بچے کو کچھ سنانا چاہ رہے ہیں یا سنا رہے ہیں، کچھ ایسی ایکٹیویٹی کہہ رہے ہیں جس میں بچے کا لسننگ پاور ڈیولپ کرنا چاہ رہے ہیں، لسننگ ایکٹیویٹی ہو رہی ہے۔ اس میں کون ضروری نہیں؟ آواز یا لفظوں کا استعمال، آواز تو ضروری ہے، لفظوں کا استعمال بھی ہوتا ہے، موضوع کے مطابق لفظوں کا درست استعمال بھی ہوتا ہے، لغات اور فاموس کا استعمال، صاف اور واضح آواز، صاف اور واضح آواز بھی چاہیے سننے کی سرگرمی میں، موضوع کے مطابق لفظوں کا استعمال بھی چاہیے اور آواز بھی چاہیے۔ چاہیے کیا نہیں چاہیے؟ لغات کا ضروری نہیں ہے کہ آپ لغت کھول کے، ڈکشنری کھول کے، شبد کوش کھول کے آپ بچوں کو دکھائیں، یہ سننے کی سرگرمی کے اندازے قدر کے لیے ضروری نہیں ہے۔ تو آپشن نمبر 3 اس کا صحیح آنسر ہوگا۔ اگلا سوال دیکھیے گا، زبان کے حروف کو آوازوں کے ساتھ ملا کر پڑھنے کی تدریس کا ایک ڈیش طریقہ ہے۔ زبان کے حروف سمجھیے گا ذرا، زبان کے حروف لینگویج کے جو لیٹرز ہے اس کو آواز کے ساتھ ملا رہے ہیں، آواز کے ساتھ یعنی ورنمالا کو ساؤنڈ کے ساتھ پڑھ رہے ہیں۔ اس تدریس، یہ کون سا تدریس کا طریقہ، یہ کون سا ٹیچنگ میتھڈ کہلاتا ہے، شکشن کا کون سا ودھی کہلاتا ہے؟ راست یعنی کہ ڈائریکٹ میتھڈ، پرتیکش ودھی۔ پرتیکش ودھی کیا ہوتا ہے؟ جس میں بچہ راست طریقے سے ڈائریکٹ لینگویج سیکھ رہا ہے، جس میں کسی دوسرے لینگویج کی سہایتا نہیں لیتا ہے، جس میں کوئی مدر ٹنگ کی ضرورت نہیں ہوتی ہے۔ یا پھر صوتی طریقہ، صوت کہتے ہیں آواز کو، یہاں پہ آواز کی بات کی جا رہی ہے سوال میں، تو آپشن نمبر 2 اس کا صحیح طریقہ، صوتی طریقہ صحیح ہوگا۔ یعنی کہ جب آواز کو حروف کے ساتھ، حروف کو آواز کے ساتھ بچوں کو ملا کر پڑھا رہے ہیں، سکھا رہے ہیں، تو آپ صوتی طریقہ استعمال کر رہے ہوتے ہیں۔ کون سا طریقہ؟ صوتی طریقہ۔ ٹھیک ہے، آپشن نمبر 2 اس کا صحیح آنسر ہو جائے گا۔ اگلا سوال دیکھیے گا، درسی کتاب سے پرے جانے کا مطلب کیا ہے؟ درسی کتاب سے باہر جانے کا مطلب کیا ہے؟ درسی کتاب کے علاوہ، ٹیکسٹ بک کے علاوہ اضافی تدریسی مواد فراہم کرنا، صحیح بات ہے، یا پھر درسی کتاب کو نظر انداز کرنا اور اس سے پڑھے جانا۔ درسی کتاب سے پڑھے جانے کا مطلب یہ نہیں ہوتا ہے کہ آپ درسی کتاب کو بالکل ہی نہیں پڑھا رہے، بلکہ دیکھیے یہ سوال بار بار پوچھا جا رہا ہے، اس لیے میں پر تفصیل سے وضاحت کر دوں کہ درسی کتاب سے پڑھے جانے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ جو درسی کتابیں ہیں، کلاس روم کی، کلاس میں پڑھائی جانے والی جو کتابیں اور پستک ہیں، اس کے علاوہ بھی بچوں کو آپ کچھ بتا رہے ہیں، کچھ بتا رہے ہیں، یہ ہوتا ہے درسی کتاب سے پڑھے جانے کا مطلب، نہ کہ درسی کتاب کو نظر انداز کرنا ہوتا ہے۔ اگلا آپشن کیا ہے؟ معلومات کو درسی کتاب پر مرکوز کرنا، یہ نہیں ہوتا ہے، بلکہ درسی کتاب کے علاوہ بھی بچوں کو کچھ معلومات، کچھ مواد بچوں کو دینا۔ درسی کتاب سے پڑھے جا کر بچے کو مزید گراں بار نہ کرنا، یہ سب بات غلط ہے۔ تو درسی کتاب سے پڑھے جانے کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ درسی کتاب کے علاوہ بھی آپ اضافی تدریسی مواد فراہم کر رہے ہیں، جو کہ آپشن نمبر 1 میں آپ کا لکھا ہوا ہے۔ ٹھیک ہے، اگلا سوال دیکھیے گا، استاد تیسری جماعت کے طلبہ، کلاس 3 میں طلبہ کو لفافہ بنانے کے بارے میں ہدایات دے رہے ہیں، لفافہ بنانے کے بارے میں کچھ انسٹرکشن دے رہے ہیں، کچھ گائیڈ لائنز دے رہے ہیں نا۔ بچے اس کی ہدایت پر عمل کرتے ہیں۔ اس طرح کی سرگرمی زبان کی کلاس میں بچے کے لیے معاون ہوتی ہے۔ بچے کو انسٹرکشن آپ سنا رہے ہیں، پھر اس کے بعد بچے اس پر عمل کر رہے ہیں،
तो ये किस चीज पर महारत, कौन सी महारत को फरोग देगा, कौन सी महारत को फरोग देने में मदद करेगा? लिखने की महारत में इजाफा करने में या बोलने की महारत में इजाफा करने में। इस एक्टिविटी में बोलने की बात नहीं हो रही है। सुनने की महारत में इजाफा करने में, सुन रहा है बच्चा सुन रहा है, सुनकर सही अमल कर रहा है। तो इस तरह आप सुनने की महारत बच्चों में डेवलप कर रहे हैं, लिसनिंग स्किल को आप डेवलप कर रहे हैं, सुनने के कौशल को आप बच्चे का डेवलप कर रहे हैं। तो ऑप्शन नंबर 3 इसका सही आंसर होगा। ये कुछ पेडागोजी की बहुत बहुत इंपॉर्टेंट सवालात थे जो हम आज की क्लास में डिस्कस किए। उम्मीद करता हूं कि आपको आज की क्लास अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ चैनल को अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आप तक सारे वीडियोस की इंफॉर्मेशन पहुंचता रहे। दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।